अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज हम एक बड़ी रूह परवर जगह पे मौजूद हैं। आप देख सकते हैं बैक में कितने खूबसूरत दरख्त हैं चीड़ के, और बड़ी प्यारी जगह पे है जहां हम आप दोस्तों को काफ़ी मिस कर रहे हैं। आप भी साथ होते तो बहुत अच्छी गैदरिंग हो जाती। बहरहाल मेरे साथ मौजूद हैं आपके जाने पहचाने दोस्त सर नासिर। तो हमारी डिस्कशन जो है वो अक्सर पॉलिटिक्स के ऊपर होती है और करंट अफेयर के ऊपर होती है, मौजूदा जो हालात चल रहे हैं उसके ऊपर होती है। तो इस वक्त जो ईरान की जंग है और एक जंगी माहौल जो बना हुआ है, और अमेरिका और इसराइल जो टूट पड़े ईरान के ऊपर, और उसके नतीजे में जो ज़ख़म खुर्दा हैं वो अब ख़ुद, तो इसके बारे में हम अभी गुफ्तगू करेंगे कि इस वक्त सर नासिर जो सूरत हाल बनी हुई है उसमें आप क्या समझते हैं कि किस मुल्क का पलड़ा ज़्यादा भारी जा रहा है? ईरान इस वक्त जंग के ऊपर हावी है, या अमेरिका और इसराइल की गिरफ्त में है जंग और वो दबोचे जा रहे हैं? क्या आप समझते हैं, क्या सूरत हाल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लियाकत साहब, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। तो सबसे पहली बात यह कि जंग के मकासद को देखना पड़ेगा कि ये जंग मुसल्लत किसने की। तो बिलाशुबा ये इसराइल और अमेरिका ने मुसल्लत की है ईरान के ऊपर। अब दूसरी बात यह है कि जो जंग के लिए पहल करता है उसके कुछ मकासद भी होते हैं। तो अब उन मकासद को देखा जाए कि यूरेनियम के हवाले से या रजीम चेंज के हवाले से और दीगर जो ट्रंप साहब वक्तन फ़वक्तन बदलते रहते हैं कि ये मकासद हैं, ये मकासद हैं, तो हम उनको देखें कि उनमें से कितने मकासद उन्होंने हासिल कर लिए हैं। तो नंबर 1 रजीम चेंज वो नहीं कर सके। तो नंबर 2 इसी तरह से बाकी जो यूरेनियम के हवाले से वो कुछ भी वहाँ से हासिल नहीं कर सके हैं। तो मेरे ख़्याल से ये जंग अभी तक मकासद के लिहाज से देखा जाए तो इसमें ईरान का जो पलड़ा है वो भारी नज़र आता है। तो आप क्या समझते हैं कि जो ट्रंप जो है ये जो लंबे चौड़े दावे कर रहा है, बुलंद बांध दावे हैं उसके, जी हम जो हैं हमने तो सारी लीडरशिप को ख़त्म कर दिया और हमने इसकी जो नेवी को ख़त्म कर दिया, इसके सारे जहाज़ तबाह कर दिए, तो ये क्या आवाम की आंखों में धूल झोंकना है, ये इसमें कुछ हकीकत भी है? क्या समझते हैं आप? बिल्कुल जी, बात यह है कि ट्रंप सब तक अगर देखा जाए तो वो तो ये कह रहे हैं कि हमने सब कुछ तबाह व बर्बाद कर दिया, नेवी तबाह कर दी, उनकी एयरफोर्स तबाह कर दिया। तो पहली बात तो ये है कि ईरान के पास, ईरान ने जो अपना फोकस किया तैयारी का जंग का, उन्होंने अपनी एयरफोर्स को इतना ज़्यादा तगड़ा नहीं किया और ना ही अपनी नेवी को इतना ज़्यादा उन्होंने वो किया। उनकी जो स्ट्रेंथ है वो एक तो उनका स्ट्रक्चर है, गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर है कि लीडरशिप ख़त्म भी हो जाए तो वो उस पर फ़र्क नहीं पड़ता। और दूसरी जो बात है वो ये है कि जो वेपन सिस्टम उनके पास, मिज़ाइल सिस्टम है, तो अगर तबाह हो गया तो अभी तक देखें, अभी करंटली आज की बात है कि सलामती कौंसिल का, सिक्योरिटी कौंसिल का हंगामी इजलास ये रूस ने इसराइल ने बुलाया है कि जी ईरान हमारे ऊपर जो क्लस्टर बमों से हमला कर रहा है, जो कि एक खिलाफ वर्जी है जंगी, और शहरी लोग जो है इसमें निशानों कितना देखिए एक लतीफ़ा ही लगता है कि खुद जो मर्जी करें खुद 160 जो है वो स्कूल की बच्चियां उन्होंने मरवा दी, और तबाही और बर्बादी और फ़लस्तीन में क्या कुछ किया। और अभी मुझे तो समझ नहीं आती कि आलमी बरादरी किस तरह ढिठाई से इनको सपोर्ट करेगी। तो बहरहाल यह सूरत हाल है। आप ज़रा दोबारा दोहरा दें सवाल। हाँ, मैं ये कह रहा था कि ये जो अमेरिका के दावे हैं, हाँ, दावों कि के हम हवाले जंग से के ऊपर जी जो जी हमारे कब्जे में है और हम इसको अब ख़त्म करने जा रहे हैं क्योंकि हमने ईरान को ऑलमोस्ट ख़त्म कर दिया उसकी ताकत को, जी। तो क्या इसमें कुछ हकीकत तो है? बिल्कुल जी, मैं ज़रा उन्वान से हट गया था। तो बात यह है कि वो किस तरह उन्होंने तबाह किया है। उनकी स्ट्रेंथ आज भी उसी तरह से, हर रोज़ वो जो है मिज़ाइल हमले कर रहे हैं और पहले से ज़्यादा तगड़े कर रहे हैं। और उनके जो मिज़ाइल सिस्टम है अभी जदीद तरीन वो मिज़ाइलों के हमले कर रहे हैं। तो कहाँ से कर रहे हैं अगर उनकी ये स्ट्रेंथ ख़त्म हो गई है? तो ये बेबुनियाद किस्म के, और मैं ये समझ रहा हूँ असाबी जंग है, नर्व्स को आजमा रहा है इस्लामी दुनिया के और ईरान के, और लोगों को इस्लामी दुनिया में मायूसी फैला रहा है कि हम हमेशा की तरह। तो अब दुनिया ढंढोसलों के अंदर आने वाली नहीं है। तो ईरान के बारे में आप क्या समझते हैं कि ईरान की जो बॉडी लैंग्वेज है और उसकी जो गुफ्तगू है, तो कहीं पे वो नर्वस दिखाई दे रहे हैं या कहीं शिकस्त खुर्दा वो कहीं दिखाई दे रहे हैं, या उनकी क्या बॉडी लैंग्वेज से क्या तासर मिल रहा है? बहुत ही अच्छा सवाल आपने किया है। मैं अब्बास अरागची साहब की बात करूंगा, जो वज़ीर ख़ारजा हैं। उनको जो एंकर पर्सन पूछता है कि आपको इस बात से खौफ नहीं आता कि अमेरिकन जो है अपनी आर्मी लेकर जो है ईरान पर चढ़ाई कर दे, तो उन्होंने बड़ा खूबसूरत अंदाज में मुस्कुराते हुए ये जवाब दिया कि वी आर वेटिंग फॉर देम। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि बॉडी लैंग्वेज उनकी कहाँ पर है। वो कह रहे हैं कि हम इंतज़ार कर रहे हैं, ज़रा आओ तो सही।
تو یہ جو اب جنگ ہے اس کا ظاہر اختتام ہوگا کسی وقت بھی، تو آپ جنگ کے اختتام کے بعد خلیجی ممالک مشرق وسطیٰ میں جو امریکہ ایک زمانے سے اپنے قدم جمائے بیٹھا ہے جی اور وہاں پہ اس نے اپنی طاقت سنبھال، سارے ملکوں کو اس نے یرغمال بنا رکھا ہے، امریکہ کا کیا مستقبل آپ گلف کنٹریز میں یا مشرق وسطیٰ میں دیکھ رہے ہیں جنگ کے بعد کی صورتحال میں؟ جی، پہلی چیز تو عوام کو یہ ایک چیز سمجھنی چاہیے کہ ہم کہتے ہیں کہ عرب ممالک نے ان کو اڈے دے دیے، خلیجی ممالک نے ان کو اڈے دے دیے، تو یاد رکھیں یہ ماننا پڑے گا کہ یہ ایک عالمی بدماش ہے، یہ کوئی سویلائز قوم کا ایک نمائندہ نہیں ہے، نہ یہ امریکہ میں اس کو سویلائز ان لوگوں کو سمجھتا ہوں کہ یہ کسی بھی علاقے کے اندر، کسی ملک کے اندر کسی نام سے بھی آ کر بیٹھ جاتے ہیں اور نام سیکورٹی کا دیتے ہیں یا کس طرح. اب عرب ممالک اگر چاہتے بھی ہیں ان کو نکالنا تو وہ نہیں نکل رہے، تو عرب ممالک ان کا کیا کر سکتے ہیں؟ نہ ان کے پاس اتنی اسٹرینتھ ہے، نہ ان کے پاس جو ہے سیاسی اتنی پاور ہے یا عالمی ایسا ان کے پیچھے کوئی بیک ہے کہ ان کو نکال سکے. تو اس حوالے سے دیکھا جائے تو مطلب امریکہ کو مایوسی اس بات پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے ایوانوں کے اندر یہ ایک بے انتہا مایوسی ہوگی کہ جو اس علاقے کو مشرق وسطیٰ کے اندر اپنا تسلط قائم کرنے کے لیے آئے تھے اب شاید وہ برقرار نہیں بلکہ یقیناً وہ ختم ہو چکا ہے. کیوں کہ ان کی سالہ سال کی جو محنت تھی ایران نے چند دنوں میں تمام جو امریکن جو اڈے ہیں وہ سارے کے سارے یہاں سے ختم کر دیے، اور ان کا جو ڈیفنس سسٹم تھا جس پہ بڑا ناز تھا، وہ چھتری جو حفاظت والی، تو یاد رکھیں امریکہ کے پاس 8 تھارڈ سسٹم ہے، تھارڈ ریڈار سسٹم ہے، ان میں سے 4 کو ایران نے یہاں پر چند دنوں میں یعنی ان کی 50% جو وہ اس کو تباہ و برباد کر دیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب تسلط جو ہے ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا، اور بلا شبہ چائنا، رشیا، ایران اور اس میں پاکستان کا نام بھی لیتا ہوں، یہ الگ ایک بڑا مضبوط اور ایسا بلاک بننے جا رہا ہے جس میں شاید امریکہ کی وہ حیثیت باقی نہ رہے جو پہلے ہوا کرتی تھی. جی دوستو، بالکل کوئی شک نہیں، یہ جو جنگ چھڑی ہے امریکہ نے اپنے پاؤں کے اوپر کھلاڑی ماری، اور یہ امریکہ اور ویسٹ جو ہے، اسرائیل جو ہے، ان کی طاقت کے تابوت میں یہ آخری کیل ثابت ہوگی. اور اس جنگ کے بعد کے صورتحال آپ دیکھیں گے کہ یہاں مشرق وسطیٰ میں ان کی جو عملداری ہے وہ یقیناً ختم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ ہوگا، اس کے لیے ہم دعا گو بھی ہیں. اچھا، میں ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں آپ کی اجازت سے، میڈیا کے کردار کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں روزانہ جو ہے سینکڑوں بیلسٹک میزائل اور جدید ترین جو ان کے میزائلز ہیں وہ سسٹم لانچ ہو رہے ہیں، اور ایک دن میں 100 میزائل جا کے وہاں پر ان کے سسٹم کے اوپر ہٹ کر رہے ہیں. تو میڈیا کا کردار میں نہایت منفی دیکھتا ہوں. آپ اس کی تائید کریں گے یا اپنی آپ کی رائے ہو سکتی ہے کہ دیکھیں اتنے زیادہ میزائل سسٹم وہاں پر انفراسٹرکچر تباہ و برباد ہو گیا ہے یہ اسرائیل کا، اور صرف یہ خبر چلتی ہے وہاں پہ سائرن بجے اور ہر طرف آگ دیکھی گئی، اور ایک سنگل بندے کا وہ نہیں کر سکتے کہ وہ مرا ہے وہاں پر یہودی یا نہیں مرا ہے. تو اس لحاظ سے میں نہایت منفی کردار ان کا دیکھتا ہوں کہ ایک طرف جو ٹرمپ ویسے آ کے اول فول وقت دیتا ہے اور یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہاں جی یہ بالکل جی یہ حقیقت ہے، اور دوسری طرف ایران کی کوئی خبر چلاتے ہیں اس میں کہتے ہیں جی اتنے لوگ مارنے کا دعویٰ یا سائرن بجے. تو یہ ایک منافقانہ کردار ہے. بھائی ان کا نقصان آپ کیوں نہیں دکھاتے؟ یہ اس لیے کہ یہ اعصابی ایک جنگ ہے، ان کو نروس کرنے کی کوشش کرنے چاہ رہے ہیں کہ ہمارا کچھ بھی تباہ نہیں ہو رہا، آپ کو ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ ہم یہ جانتے ہیں کہ وہ اس وقت ان کی ریڑھ کی ہڈی جو ہے ٹوٹ چکی ہے، اور انشاءاللہ فتح عالم اسلام کی ہوگی. بالکل جی، سورج انگلی کے پیچھے نہیں چھپتا، اور یہ جو اس وقت کی صورتحال ہے اس کو میڈیا کے ذریعے سے چھپایا نہیں جا سکتا. بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ یہ جنگ کتنی نقصان دہ اور پچھتاوے کا سبب بنے گی اسرائیل اور امریکہ کے لیے. آپ بھی دعا کریں، ہم بھی دعا کر رہے ہیں، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. انشاءاللہ جی. پاکستان زندہ باد، عالم اسلام زندہ باد، ایران زندہ باد.